अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू दिस शो। ये एक नया शो है, यानी कि सैटरडे को हम आपके लिए लेके आते हैं ताकि वीकेंड पे आपको कोई ऐसी काम की बात बता सकें हम विलिंग वेज और सदाकत क्लिनिक के फोरम से जो आपके लिए ज़िंदगी साज हो। और आज ये जो नशिस्त आप देख रहे हैं जिसमें कि विलिंग वेज के तमाम साइकोलॉजिस्ट्स मौजूद हैं, उनमें से 3 ने ये बीड़ा उठाया है कि आपके लिए एक ख़ास टॉपिक पर बात करेंगे। Being the world's one of the best rehabilitation centers for drug addiction, for substance abuse, Willing Ways and Sadakat Clinic are bringing to your knowledge that if your loved one is for any reason in addiction or substance abuse, don't wait any longer, get help now. इस पर एक सैर हासिल गुफ्तगू करने के लिए और इंट्रोडक्शन देने के लिए मैं अब सबसे पहले मिस्टर रिदा ज़हरा से कहूँगा कि आज की नशिस्त का आगाज़ करें, और तमाम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जहाँ पे आप समझें कि आप इनपुट देना चाहते हैं, प्लीज़ डू सो। मैं आज बात करूँगी फैमिली के उन बिहेवियर्स के बारे में जो कि वो एडिक्शन के अंदर, अल्कोहलिज्म के अंदर यूजुअली यूज़ करती हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं और अनवांटेडली दे डोंट इवन नो कि वो जो ये कर रहे हैं कि वो रवैये उनके सही हैं कि ये उनके गलत हैं। तो आज से बहुत साल पहले 2 मदर्स थी जिन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू की थी और उन्होंने बेसिकली ये प्रूव किया था कि ड्राइविंग व्हाइल यू आर इन अ स्टेट ऑफ अ ड्रंक इज़ नॉट फेयरली एक्सेप्टेड थिंग। उससे पहले सारे लोग ड्रंक होते थे और वो ड्राइव करते थे। इसी तरह से हम इस चीज़ को कर सकते हैं कि एडिक्शन के अंदर भी फैमिलीज ये रियलाइज़ नहीं कर रही होती हैं कि हाउ द एडिक्शन हैज़ कम्प्लीटली इनकल्फ्ड देम, और वो उसके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं ले सक रही होती। इसमें सबसे पहली चीज़ जो होती है वो होती है रियलाइजेशन, कि आपको इस चीज़ की रियलाइजेशन हो कि एडिक्शन आपको किस तरह से इफ़ेक्ट कर रही है या फैमिलीज़ के अंदर किस तरह से ट्रैवल कर रही है। एडिक्शन जो है इसका डिजीज़ कॉन्सेप्ट इस तरह से भी है कि सिर्फ ये इंडिविजुअल के साथ नहीं होती बल्कि इट ट्रैवल्स थ्रू आउट विद इन द फैमिली एज वेल। तो मैं इन्हीं स्ट्रैटेजीज़ और इसी मेथड्स के बारे में बात करूँगी कि इसमें क्या होना चाहिए। Ignoring someone in addiction is exactly in the same way like you're giving car keys to a drunk person and you're allowing that person to drive the car. So first of all आपको डिजीज़ के अंदर enabling नहीं करनी चाहिए। उनके कोई भी ऐसे behaviors जो कि उनकी डिजीज़ को increase करें, वो enabling behaviors नहीं होने चाहिए। Questioning और assumptions होती हैं जो families अक्सर करती हैं कि हमें डिज़ीज़ के अंदर क्या कौन से क्वेश्चंस आते हैं उनके लेके। सबसे पहले तो मैं बात करूँगी हिट द बॉटम। हिट द बॉटम ये होता है कि किसी भी इंसान का एक एक्सट्रीम पॉइंट होता है जिसको वो टच अपॉन करता है। अल्कोहलिज्म या एडिक्शन में हर इंसान का हिट बॉटम डिफरेंट हो सकता है। एक इंसान का हिट बॉटम ये हो सकता है कि वो अल्कोहलिज्म के अंदर है या अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द ड्रग है और उसका एक सिवियर कार एक्सीडेंट हो जाता है। सो दैट इज़ द हिट बॉटम। किसी और का ये हो सकता है कि they experience bad effects of alcoholism और addiction जो कि उनकी health को completely deteriorate करते हैं। तो hit bottom concept ये है कि आपको families को ये चाहिए कि वो hit bottom के इंतज़ार में मत रहें, बल्कि वो खुद इस चीज़ के ऊपर एक्शन लें और उनको इलाज और रिकवरी की तरफ लेके आएँ। काफ़ी सारे अल्कोहलिक्स थे उनसे जो कि सोब्राइटी के अंदर आ चुके थे और उनसे रिसर्चर्स ने ये क्वेश्चन किया कि उनके रिकवरी के अंदर आने की वजह क्या थी। सो दे एक्सप्लेन दैट इट वाज बिकॉज ऑफ अ फ्रेंड और अ फैमिली। तो एक इंसान इंडिविजुअली रिकवरी की तरफ नहीं आ सकता, उसमें उसकी फैमिली का और उसके इर्द गिर्द के लोगों का एक बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। फैमिली के साथ एक और फिनोमेना जो होता है वो ये होता है फूलिंग द माइंड, कि एडिक्ट्स समझते हैं कि दे आर सेल्फ सफिशेंट, इल्यूजन्स क्रिएट करते हैं अल्कोहलिक्स जो हैं, दे आर लाइक मैजिशियंस, माइंड को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। इसमें मैं एक एग्जांपल दूंगी कि एक खातून थी जो कि अल्कोहलिक थी और वो अल्कोहल के साथ साथ ट्रैंक्विलाइजर्स भी लेती थी बहुत हैवी डोजेज के अंदर, और वो अपने बच्चों को इस बात के ऊपर कन्विंस करती थी कि मैं अल्कोहलिज्म से नहीं सफ़र कर रही हूँ बल्कि इट्स द डिप्रेशन आई एम फेसिंग। तो उनके बच्चे इस हद तक इस चीज़ से कन्विंस्ड हो चुके थे कि दे एक्चुअली एड्रेस द डिप्रेशन बट नॉट दैट एडिक्शन। ये उन्होंने इस तरह से ये बिहेवियर अपना किया ताकि वो
ان کی ایڈکشن کی اس چیز کو نہ پکڑ سکیں, بلکہ وہ دے مینلی فوکس واز آن ڈپریشن. اس میں ایک اور بھی اسٹریٹجیز اکثر جو الکوہولکس یوز کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں, ایک آف بیٹ ایک وہ اسٹریٹجی ہے جو یوز کرتے ہیں. اس میں کیا کرتے ہیں کہ دے ڈو سم تھنگ وچ از ناٹ ایکسپیکٹڈ. فار ایگزامپل اے پرسن ہو از ٹیکنگ کوکین, اس کا رویہ یہ ہوگا اپنی فیملی کی طرف کہ وہ اوائڈ کرے گا, کہ وہ اس کو اس چیز کے اوپر مت منع کر سکیں کہ واٹ ہی از ڈوئنگ از رانگ. تو ایٹ دا سیم وے ہی وڈ ٹرائی دس تھنگ کہ اس کی اس چیز کو ایڈریس نہ ہو سکے. کہ ایک لڑکا تھا ہو واز کوکین یوزر, سو ہی ڈنٹ وش ہز مدر آن ہز برتھ ڈے نائٹ, انسٹیڈ ہی کیم دا نیکسٹ مارننگ, اور اس نے آ کے اپنے جسٹیفائڈ بیہیویئر اپنے بیہیویئر کو اس طرح سے جسٹیفائی کیا کہ آئی ڈڈ ناٹ کم بیکاز اگر آپ مجھے اسٹیٹ میں دیکھتی یا میرے بہن بھائی ہوتے وہ مجھے اس چیز کے اوپر سنب کرتے, سو آئی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو روئن یور برتھ ڈے. ایکچولی مے بی ہی واز یوزنگ دا ڈرگ لاسٹ نائٹ. ہٹ باٹم کا جو کانسیپٹ ہے اس میں ہی ایڈ کرنا چاہوں گی کچھ چیزیں کہ یہ اس کانسیپٹ کی وجہ سے کافی علاج پیشنٹ کا ڈیلے ہوتا رہتا ہے, اور فیملی بھی انتظار کرتی رہتی ہے کہ جب کوئی بہت ہی برے حالات ہوں گے تو پھر یہ خود ہی شاید اس کو احساس ہو جائے گا. اور پیشنٹ کے لیے اور فیملی کے لیے ہٹ باٹم ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, اور فیملیز بھی انتظار میں رہتی ہیں اور پیشنٹ بھی کہتا ہے کہ ابھی تو اتنے برے حالات نہیں ہیں تو کیا ضرورت ہے علاج میں جانے کی. اور یہ جو آگے چل کر آئی ایم شیور یہ ڈسکشن آگے ہوگی کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کرائسس کو کریٹ کرنا پیشنٹ کے لیے, کیونکہ پیشنٹ کرائسس کے بعد ہی علاج میں آتے ہیں. تو فیملی کو بیسکلی جو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ کرائسس کا پھر ویٹ نہ کریں بلکہ کرائسس کو خود پھر پیدا کریں اگر پیشنٹ نے کرائسس کے بعد ہی علاج میں آنا ہے. دیٹس اے ڈفرینٹ کانسیپٹ کہ چیزیں ہم اس وقت تک انتظار کریں جب تک بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہو اور وہ قابل تلافی بھی نہ ہو. اور یوزلی یہ کرائسس اس لیے بھی نہیں آ رہا ہوتا پیشنٹ کی زندگی میں کیونکہ جیسے مس رضا نے کہا کہ انیبلنگ بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے کہ پیشنٹ کو تو احساس ہی نہیں ہوتا کہ کوئی کرائسس جیسی سچویشن میری زندگی میں ہے. کئی مرتبہ یہ بھی ہو رہا ہوتا ہے شاید کہ ہم کانسیکوینسز سے اپنے لوڈ ون کو بچا رہے ہوتے ہیں, تو کرائسس کریٹ ہونے سے پہلے ہم ان کی ہوا نکال دیتے ہیں. بالکل کرائسس سم ٹائم کریٹ ہو بھی جاتے ہیں لیکن فیملی انہیں اس طرح سے ٹیکل کرتی ہے کہ وہ پیشنٹ تک جانے نہیں دیتی. اس انتظار میں فیملی کو لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ ان کی ہیلپ کرتے جائیں گے, اور سم ٹائم کرائسس کریٹ کرنے میں فیملی اپنا رول پلے کر رہی ہوتی ہے. جیسے کوئی ایڈکشن میں مبتلا ہو گیا ہے تو فیملی بجائے ٹریٹمنٹ میں آنے کے یا ہیلپ سی کرنے کے شادی کرنے کی طرف جائیں گے, کوئی بزنس سیٹ کر کے دینے کی طرف جائیں گے, یا کچھ اور اس طرح سے اپنی طرف سے مدد کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. انفیکٹ وہ انیبلنگ ہوتی ہے, یعنی کہ وہ ڈیزیز کو ہیلپ مل رہی ہوتی ہے. ایک چیز میں بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ سم ٹائم فیملیز اس چیز کا انتظار بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ کب یہ ہم سے مدد مانگے, یا کب وہ یہ کہے کہ اب میں نشہ کر کر کے تنگ آ گیا ہوں یا میری زندگی اب ورس ہو گئی ہے تو اب مجھے کسی مدد کی ضرورت ہے. تو یہ بھی سائنس بتاتی ہے کہ مریض کا جو برین ہے وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہوتا, جب وہ ڈیزیز کے ٹریپ میں ہوتا ہے تو وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہوتا کہ وہ خود سے اس بارے میں کوئی ڈیسیژن میکنگ کر سکے, اور وہ تو ہائی جیکڈ ہوتا ہے. اچھا, یہ جتنی بھی بات چیت ہو رہی ہے اس کے پیچھے جو بنیادی نقطہ فیملی کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کا واسطہ کسی ایک بیماری سے ہے. یوزلی پیشنٹ کے اندر جتنے بھی ہمیں رویے نظر آتے ہیں وہ رویے جھوٹ بولنے کے ہیں, وہ رویے لڑائی جھگڑا کرنے کے ہیں, وہ رویے چوری کرنے کے ہیں, وہ رویے برے دوستوں میں بیٹھنے کے ہیں, اور ان میں سے ایک اور رویہ نشہ کرنے کا بھی جب ایڈ ہو جاتا ہے تو آپ سمجھیں کہ سونے پہ سہاگا ہو گیا. اور یہ وہی تمام رویے ہیں جو ہم سوسائٹی میں برے لوگوں کے اندر دیکھتے ہیں. سو فیملی جب بھی کوئی بچہ نشہ کرتا ہے اور اس کے ساتھ ان تمام سمٹمز کا نظر آنا بڑا لازمی اور مشروط ہوتا ہے تو فیملی جو انڈرسٹینڈ کرتی ہے کہ یہ کوئی زیادہ برا شخص بنتا جا رہا ہے. فیملی کی ساری کنسنٹریشن, جیسے جعفر صاحب نے ابھی کہا کہ فیملی اسے بزنس سیٹ کر کے دیتی ہے, بعض اوقات شادی کروانے کی طرف فیملی جاتی ہے, بعض اوقات فیملی اس کو کوئی نہ کوئی ایسی ریسکیوئنگ کرنے کی طرف جاتی ہے, کوئی تھانے کچہری کا چکر بن گیا, فیملی وہاں سے جا کر اس کو بچا کر لائے گی. ساری چیزیں جو فیملی تگودو کر رہی ہوتی ہے انیبلنگ یا پرووکنگ کی صورت میں, فیملی کا سٹانس یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی سمجھ جائے کہ چیزیں خراب ہو رہی ہیں زندگی میں, اور اس کے اندر کوئی انسائٹ ڈیولپ ہو جائے, کوئی وجہ تلاش کر لی جائے کہ یہ کیوں نشوں کی طرف جا رہا ہے. ہر روز امریکہ میں تقریباً 350 لوگ جو ہیں وہ اوور ڈوز کی وجہ سے مرتے ہیں ہر روز. اس کا مطلب ہے کہ یہ سارے ان فیملیز کے بچے ہیں جن کی فیملیز انتظار کر رہی ہوتی ہیں کہ کسی دن یہ سمجھے
किसी दिन इसके अंदर इनसाइट डेवलप हो, किसी दिन ये नशा छोड़ने का फैसला करे, लेकिन ये फैसले जो हैं ये बाजुकात उन्हें मौत से भी दो चार करने की तरफ जाते हैं। सो हिटिंग बॉटम का जो कॉन्सेप्ट है, जो कि एक बड़ा ओल्ड कॉन्सेप्ट है, अब इसके अलावा भी बहुत सारे नए तरीकाकार जो हैं वो आ चुके हैं कि जब किसी शख्स को एहसास हो और वो मदद के लिए पुकारे तो फिर उसकी मदद करने की तरफ जाएं। बाकी बीमारियों के अंदर हम देखें, जैसे अगर किसी को दिल का मर्ज है, किसी को डायबिटीज़ है, किसी को खांसी है, नज़ला है, ज़ुकाम है, तो यूजुअली हम तमाम लोग या मरीज़ जो है वो घबराते हैं और कहते हैं कि फ़ौरन डॉक्टर के पास चलें। जबकि एडिक्शन एक ऐसा मर्ज है जिसमें जितनी बीमारी बढ़ती जाती है डॉक्टर से दूरी उतनी ही मरीज़ करता चला जाता है। सो इसका मतलब है कि बजाय हम ये इंतज़ार करते रहें कि पेशेंट किसी दिन खुद समझे, जो सराउंडिंग में फैमिली मेम्बर्स मौजूद हैं जिनके ब्रेन ज़्यादा हेल्दी हैं, वो ही मिलजुल कर कोई ऐसा फैसला करने की तरफ जा सकते हैं जिससे उस शख्स की बेहतरी का कोई आगाज़ हो सकता है। आगाज़ से मुराद है कि कुछ इब्तदाई काम वो करने की तरफ जा सकते हैं। नशा छोड़ना उस इब्तदाई काम का कोई अंजाम हो सकता है, उसकी ज़िंदगी में बेहतरी लाना कोई अंजाम हो सकता है। सो ये कॉन्सेप्ट जो है वो फैमिली को बुनियादी तौर पे समझने की ज़रूरत है कि उनका वास्ता किसी बिगड़े हुए बच्चे के साथ नहीं है, बल्कि किसी बीमार शख्स के साथ है जिसके रवैये जो हैं वो बीमार हैं और पीछे कोई जिस्मानी मर्ज है जो खलबली मचाए हुए है, और वो मर्ज जो है वो आपको उसके रवैयों में भी नज़र आता है। थैंक यू सो मच मैडम उज़्मा सदाकत, आपने बहुत अच्छी तरह पॉइंट आउट किया। मगर जो एक मिसाल आपने दी उससे मैं चाहता हूँ कि डिस्कशन को और आगे बढ़ाया जाए कि जब कोई बीमारी होती है, जैसे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, डायबिटीज़, इस किस्म की कोई भी बीमारी होती है, तो मरीज़ जो है वो या तो खुद हेल्प सॉर्ट करता है अपनी परेशानी की वजह से, अपनी तकलीफ़ की वजह से, या फैमिली उसकी मदद करती है। मगर जो नशे की बीमारी है उसमें मरीज़ एक तो ज़हनी तौर पे कुछ अपाहज, कुछ मफलूज हो चुका होता है, उसकी थिंकिंग स्ट्रेट नहीं होती, और दूसरा जो सबसे बड़ा चीज़ माने है जो उसको इलाज तक लेके जाती है, वो उससे जो प्यार उसको नशे से हो चुका होता है, मोहब्बत हो चुकी होती है, और वो समझता है कि इट इज़ दी पैनसिया टू ऑल दी प्रॉब्लम्स, जितनी भी मुझे पेन्स हैं, जितनी भी मेरी कमियां हैं, जो करियर में कमी है, जो वॉट एवर इट एसोसिएट्स विद इट, कि ये इसको मैं अपना ये जो फेवरेट चॉइसिएस्ट मोस्ट लव्ड चीज़ है जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसके साथ जुड़ा रहूँगा तो मैं हर चीज़ से कबूतर की तरह आंखें बंद करके बचा रहूँगा। देखिए, जब कोई नशा खुशी में करता है, सेलिब्रेट करने के लिए करता है, अपने खुशगवार लम्हात को और ज़्यादा खुशगवार बनाने के लिए करता है, तो तब तक तो बात ठीक ही समझ में आती है कि ये कोई वक्ती चीज़ है जो कि उसकी ज़िंदगी में ज़्यादा मसला क्रिएट नहीं करेगी। लेकिन जब कोई नशे को फूलों की तरह खुशी और गम दोनों में इस्तेमाल करना शुरू करता है, तो आप यूँ समझ लें कि ये कोई ट्रिकी वाटर्स हैं जिसके अंदर उसने कदम रंजा फरमा दिए हैं, और अब जितना आगे जाएगा उतने बिगाड़ जो हैं वो ज़्यादा होना शुरू होंगे। सो अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि क्या कोई शख्स अपनी खुशियों को मैनेज करने के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए नशा इस्तेमाल कर रहा है, या कोई शख्स अपनी तकलीफ़ों को भी जब मैनेज करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है, तो फिर ये कोई आम नशा करने वाला नहीं, ये कोई ओकेजनल यूज़र नहीं, बल्कि अब ये शख्स जो है ये नशे की बीमारी में गिरफ्तार हुआ चाहता है, जिसके लिए कोई सद्देबाब करने के लिए हमें जल्द ही कोई फर्स्ट एड करने की ज़रूरत है, जल्दी कोई चीज़ें करने की ज़रूरत है। रिसर्च ये बताती है कि ऑन एवरेज जिन भी फैमिलीज़ के नशे की बीमारी जैसा मसला पैदा होता है, वो तकरीबन 7 से 10 साल का अरसा किसी इलाज में जाने के लिए लगा देते हैं, और वो इंतज़ार में ही रहते हैं कि किस दिन हमें ये पुकारे, किस दिन ये खुद कहे कि मुझे कोई हेल्प की ज़रूरत है तो मैं उसको हेल्प फरमाऊँगा। ये जिस कॉन्सेप्ट पे भी हम सब बातचीत कर रहे हैं कि अब इंतज़ार जुल्म है, तो जितना इब्तदाई मराहल में आप इस बीमारी को भांप लेंगे, जान लेंगे, उसको मैनेज करने के लिए कुछ करना शुरू करेंगे, उतना ये सफ़र आसान होगा। जितना आगे के मराहल में जाकर आप मरीज़ को मैनेज करने की कोशिश करेंगे तो ये सफ़र मुश्किल तो नहीं, लेकिन वो तसलसल फिर ज़्यादा आपसे मांगता है, और इस्तकामत आपसे मांगता है, पेशेंस मांगता है, और कोई सही डायरेक्शन जिसकी तरफ आपका रुख है और जिसमें कदम कदम जो है वो आप कामयाबी के करीब पहुंचने की तरफ जाएं। हाली घर वालों के जो होम मेड रेमेडीज़ हैं उसके थ्रू फिर हम इस मसले को सॉल्व नहीं कर सकते। अभी मेरा ख्याल है कुछ सिप्तैन भी कहना चाह रहे थे, मगर मैं एक आपको बिफोर यू स्टार्ट स्पीकिंग अबाउट इट, एक मैडम ने बात की बड़ी मज़ेदार, और वो ये की कि कई दफ़ा हम नशे को फूलों की तरह इस्तेमाल करने लग जाते हैं। कभी जिस तरह से बड़ी सेलिब्रेशन है, कोई दूल्हा बन रहा है तो फूल सेहरे में सजा लिए, कभी कोई फौत हो गया तो फिर उसके ऊपर फूल चढ़ा रहे हैं कब्र पे, और फिर हत्ता कि यही लोग जो नशे से इतनी वालेहाना मोहब्बत करने लगते हैं और हेल्प को हासिल नहीं करते, उसकी वजह यूँ कुछ इस तरह से बन जाती है कि इफ़ दे वांट टू स्टार्ट द डे एज एन आई ओपनर to begin the day, they're using it, and at the end of the day they're using it because they want to relax, they have worked so hard.
प्लीज। मैं मिस रिदा ने जो रियलाइजेशन की बात की थी, सबसे पहली बात मिस रिदा ने यही की, और मिस उज़मा भी इन्हीं बुनियादी बातों को हाईलाइट कर रही हैं। ये माशरती तौर पे इन्हें समझने की बहुत ज़रूरत है। माशरे में ये समझा जाता है कि ये कोई करैक्टर फ्लॉ है, ये कोई जानबूझ के ये काम कर रहे हैं, झूठ बोलना, चालाकी करना, कोई कहानी सुना के पैसे ले जाना, उन पैसों का गलत इस्तेमाल करना। इवन फैमिलीज़ को हमने ये कहते हुए सुना है, पेरेंट्स अपने बच्चों को कहते हैं कि ये छोड़ सकता है लेकिन ये छोड़ना नहीं चाहता, ये जानबूझ के ऐसा करता है। तो ये एक बीमारी है। जब हम किसी बीमारी की बात करते हैं तो हम किसी बायोलॉजी की बात करें, फिजियोलॉजी की बात करें कि जिस्म में कोई ऐसी ख़राबियाँ आ रही हैं या जहन में केमिकल्स की कोई ख़राबी है जिसकी वजह से इसको हम बीमारी कहते हैं। तो सबसे पहले ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि ये एक बीमारी है, और उसको उसी तरह हम अगर तस्लीम कर लें कि ये एक बीमारी है, फिर हम जो लोग इस बीमारी से गुज़र रहे हैं उनको मरीज़ की शक्ल में देखेंगे, ना कि एक ऐसा बच्चा जो कहना नहीं मानता, जो डिसोबे करता है, या जो सोसाइटी में डेविएंट हैं, एंटी सोशल हैं। उनको हमें डिज़ीज़ को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। तो मैंने बाकायदा ऐसी इलाज गाहें देखी। ये अब पुराना तरीक़ेकार है इलाज का, जिसमें इलाज गाह में जो मौलिज हैं वो ये घर वालों को रिकमेंड करते थे कि अभी नहीं, अभी इनको हिट बॉटम होने दें, थोड़ी मुसीबतों में फंसने दें, उसके बाद इसको ख़ुद एहसास होगा तो इलाज की तरफ आएगा। तो अब जदीद तहकीकात आ चुकी हैं, ऐसे तरीके आ चुके हैं जिससे फैमिली पेशेंट के साथ अपनी बातचीत को बेहतर बना सकते हैं। वो जो बॉटम है उसको उठा के ऊपर लाया जा सकता है। ये सफ़र इतना कंटिन्यूअस और आहिस्ता होता है कि बाज़-औक़ात ना पेशेंट को पता चलता है, ना फैमिली को पता चलता है कि वो किस दलदल में फंसे हुए हैं, और उस दलदल से निकालने के लिए फैमिली जितना झुकती चली जाती है वो भी उस दलदल का हिस्सा बनती चली जाती है। सबसे खूबसूरत चीज़ तो ये है, जो कि अक्सर एक बड़ी कॉमन सी फ्रेज़ है कि परहेज़ इलाज से बेहतर है, कि आप नशों की तरफ सफ़र शुरू करने से पहले ही सोचें कि नशे शुरू करने का एक अंजाम बीमारी भी हो सकती है। दूसरी, अब ये भी सोचें कि जब आप इतने मॉडर्न दौर के अंदर रहते हैं, आप सेल फ़ोन बड़ा महंगा, बड़ा अच्छा एडवांस यूज़ करना चाहते हैं, आप घर के अंदर बेहतर से बेहतर फैसिलिटीज़ करना चाहते हैं, तो आपको कोई अपने स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए, मूड को मैनेज करने के लिए भी बेहतर तरीके सीखने की ज़रूरत है। ड्रग्स का इस्तेमाल ये काफ़ी पुराना है, ये 2000 साल पहले भी लोग ड्रग्स इस्तेमाल करते थे। तब इस्तेमाल करते थे जब उनके पास अपने मूड मिजाज को मैनेज करने के लिए चीज़ें नहीं होती थी। एक बड़ा कॉमन सा रवैया ये भी है, लोग कहते हैं कि लोग खुश होने के लिए ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, अपना मूड अच्छा बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। बुनियादी वजह है, ड्रग्स वही बच्चे इस्तेमाल करने की तरफ जाएंगे जिनके मूड मिजाज मैनेज नहीं होंगे। वो लोग जो मुआशरे में बड़ी अहम की पोस्ट्स के ऊपर कई दफ़ा होते हैं, जब वो ये खिलवाड़ नशों के साथ शुरू कर देते हैं, when they think that they can alter their mood with using these and they will be able to handle them, they also get entrapped and they also get into trouble. Because ऊंचे जितने भी आप मकाम पे जाते हैं, हवा उतनी ही तुंदो तेज़ होती चली जाती है। सो उस तुंदी को मैनेज करने के लिए बाज़-औक़ात लोग जो हैं वो नशों का सहारा भी लेते हैं। सो नशों का सहारा लेने की बजाय कोई बेटर अल्टरनेटिव्स की तरफ हमें हमेशा जाना चाहिए। कोई वॉक, कोई एक्सरसाइज, कोई अपनी डाइट को मैनेज करने की तरफ जाना चाहिए, या कोई ऐसा रिक्रिएशनल टाइम जिसमें नशों के अलावा कुछ और चीज़ें शामिल हों, उसको गुजारने की तरफ जाना चाहिए। जैसे सर सुल्तान ने बात की कि कोई ना कोई फिजियोलॉजी या बायोलॉजिकल एरर्स जो हैं वो आ रहे होते हैं, और आपकी ब्रेन पे, आपकी मेंटल हेल्थ पे, और आपकी जो है फिज़िकल बॉडी पे जो है इस तरह के असरात जो है वो देखे जाते हैं कि जिसके बिना पे हम ये कह सकते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ है या ऐसी कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से एक ड्रग्स का लेना या अल्कोहल का लेना इतना नुकसानदेह जो है वो साबित हो सकता है। डिज़ीज़ कॉन्सेप्ट के हवाले से हम ये बात करेंगे कि एडिक्शन एक डिज़ीज़ है। एडिक्शन इज़ अ बायो साइको सोशल डिज़ीज़। बेसिकली ये एक एडिक्शन को हम डिफ़ाइन करेंगे कि एक कोई भी ऐसी कंडीशन जो कि एक आप पे डिपेंडेंसी क्रिएट करती है किसी भी मूड आल्टरिंग सब्सटेंस के यूज़ पे। कोई भी ऐसा सब्सटेंस, ऐसी ड्रग जो आप लेते हैं जिससे आपके मूड, मिजाज और रवैये में तब्दीली आती है, और आप उसको बार बार जो है वो यूज़ करने की तरफ जाते हैं सिर्फ इसलिए कि उसके रिज़ल्ट में जो प्लेजर, जो खुशी या सुकून आपको मिल रहा होता है, जो कि बेसिकली अल्टरनेशन होती है आपके ब्रेन में जो है एक नेचुरली फंक्शन करने वाले केमिकल्स के लेवल में जब तब्दीली आती है, उसके रिज़ल्ट में आप किसी प्लेजर को, सुकून को महसूस करते हैं, और उसके बाद आप दोबारा से उस जो ड्रग है उसको दोबारा से यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ उस लेवल को, उस प्लेजर को दोबारा से एक्सपीरियंस करने के लिए।
اس طرح سے بار بار کے یوز سے ایک کمپلسیو لیول کا جو ہے وہ استعمال جو بن جاتا ہے الکوہل کا یا کسی بھی طرح کی ڈرگ کا، تو اسی طرح سے یہ کمپلسیو یوز جو ہے وہ ایڈکشن کی طرف جو ہے وہ لے آتا ہے ہمیں. اس میں سب سے پہلے ڈاکٹر ڈینیل جو ہے انہوں نے ایک نیورو سائنٹسٹ تھے اور سائیکیٹرسٹ ہیں جو کہ پائنیئر ہیں برین امیجنگ جو ایڈکٹس کی ہے، جنہوں نے سب سے پہلے اس کو کلینکل پریکٹس میں استعمال کیا. انہوں نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا کہ ہمارے برین میں پری فرنٹل کارٹیکس جو ہے یہ ایک ایسا ہمارا دماغ کا حصہ ہے جو کہ سب سے زیادہ الکوہل یا کسی بھی طرح کی سبسٹینس سے افیکٹ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسے پہلے بولو تولو پھر بولو، پہلے تھنک بیفور یو اسپیک اینڈ تھنک بیفور یو ایکٹ. تو یہ جو ڈائریکشن آ رہی ہوتی ہیں، یہ جو انسٹرکشنز آ رہی ہوتی ہیں، یہ ہمیں پری فرنٹل کارٹیکس دے رہا ہوتا ہے. ایڈکشن میں جو لوگ ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ غلط اور صحیح میں تمیز نہیں کر پا رہے ہوتے، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ دیر از سم تھنگ رانگ ود دا نیورو کیمسٹری، دیر از سم تھنگ رانگ ود دا برین فنکشنالٹی. اس کے علاوہ ان کی ججمنٹ جو ہے اس پہ افیکٹ آتا ہے، کنسنٹریٹ کرنے کی ایبلٹی پہ جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے، ان کی اپنی تھاٹ کو اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ان کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے کہ اپنی اسپرچویلٹی کو، اپنی روحانیت یا مورل ویلیوز اور بلیفس کو مینٹین رکھ کے اپنی زندگی کے ساتھ گو تھرو کریں. لیٹر جو ہے اس میں دیکھا جائے تو کچھ ایسی ریزنز ہوتی ہیں مین جو کہ ایڈکشن کو ایک بیماری بنانے میں بہت زیادہ جو ہے اپنا کردار ادا کرتی ہیں. مثال کے طور پہ جیسے سب سے پہلے ہم بات کریں گے جینیٹکس کی، دوسرے نمبر پہ اس میں میٹابولک ایرر ہے، اور تیسرے نمبر پہ اس میں کیمیکل ڈپینڈنسی ہے. کیمیکل ڈپینڈنسی ڈوپامن لیول کی چینجز کے حوالے سے میں تھوڑا سا بتا بھی چکی ہوں کہ کون سا ایسا پلیجر ہے، کون سا ایسا آؤٹ پٹ ہے جس کی وجہ سے ہم کمپلسیولی ڈرگ کا بار بار یوز کرتے ہیں اور ایڈکٹ جو ہے وہ بن جاتا ہے ایک پرسن. تو یہ بیسیکلی کیمیکل ڈپینڈنسی ہے جو کہ اس کے برین، اس کے موڈ کو آلٹر کرنے میں اس کو مدد دے رہی ہوتی ہے، اس کے ایموشن کو مینیج کرنے میں مدد دے رہی ہوتی ہے. اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ودرال، پہلی بار ڈرگ لی ہے آپ نے، پہلی بار الکوہل لی ہے تو ڈیفینیٹلی ودرال سمٹمز آتے ہیں. تو اکثر ایڈکٹس اس طرح سے بھی کرتے ہیں کہ اپنے ودرال کو مینیج کرنے کے لیے وہ بار بار ڈرگ کو یوز کرتے ہیں، وہ سیلف مینیجبلٹی، لیکن بیسیکلی وہ ان مینیجبلٹی ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ ہم جینیٹکس کی بات کریں. جینیٹکس میں بیسیکلی سائنٹسٹ جو ہیں وہ 80 ایئرس سے جو ہے ریسرچز کر رہے ہیں کہ کیا جو ایڈکشن ہے وہ ایک سیکھا گیا ہوا رویہ ہے یا پھر یہ ایک ورثے میں ملی ہوئی کوئی بیماری ہے. تو سائنٹسٹ کی اس تحقیق کے ساتھ ساتھ لوگوں میں جو مسکنسیپشن پائے جاتے ہیں، یا بہت سارے پروفیشنلز یا میڈیکل پروفیشنلز بھی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ول پاور کی کمی ہے، شاید یہ کوئی بچپن کا ٹراما ہے، شاید یہ کوئی لیک آف سیلف اسٹیم کا مسئلہ ہے، یا پھر کوئی لیک آف ایجوکیشن ہے، لیک آف سیلف کنٹرول ہے. کوئی بھی اس طرح کی جو مسکنسیپشن ہے، ان کی وجوہات کے بنا پر جو ایک سائنٹیفک ریزنز ہیں وہ جو ہے وہ بہت بیک آف دا مائنڈ یا بیک آف دا سین چلی جاتی ہیں. کیمیکل ڈپینڈنسی کے بعد جینیٹکس جو ہے اس میں انہوں نے ٹوینس پہ جو ہے وہ اسٹڈیز کی گئی ہیں، آئیڈینٹیکل اور نان آئیڈینٹیکل ٹوینس جو ہیں. تو سائنٹسٹ نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا ہے کہ جو آئیڈینٹیکل ٹوینز ہیں ان میں ولنریبلٹی بہت زیادہ ہوتی ہے ایڈکٹ ہونے کی، کیونکہ ان کی جینیٹک میک اپ جو ہوتا ہے اس میں سملیرٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. اور نان آئیڈینٹیکل ٹوینس میں گو کہ یہ کم ہوتی ہے، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ 50% چانسز ہوتے ہیں کسی بھی بچے کے ڈرگ کو ایکسپیرینس کرنے کے اگر اس کے پیرنٹس الکوہولک یا ایڈکٹس ہیں، جو کہ ہمیں جو ہے وہ تحقیق بتاتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے میٹابولک ایرر وہ کنڈیشن ہوتی ہے کہ جب ہماری باڈی کا انٹرنل جو پارٹ ہے جو کہ میٹابولک سسٹم ہے، وہ جس طرح سے ہماری خوراک، کھائی پی جانے والی باقی چیزیں ان کو ڈائجسٹ کر رہا ہوتا ہے، ان کو ڈفرینٹ انزائمز جو ہیں اس میں پارٹیکلز میں کر کے ان کی سیکریشن کی طرف جو ہے وہ ایک نارمل فنکشننگ کو جو ہے وہ کنٹینیو رکھتا ہے. لیکن اگر بایولوجیکل پری ڈسپوزیشن ہے آپ کی، اگر جینیٹک جینز جو ہے وہ کیری کر رہا ہے کوئی پرسن، تو جب بھی وہ ڈرگز لیتا ہے تو ڈرگز جو ہے اس اپنے ٹاکسز جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے اس کے لیور میں چھوڑنا شروع ہو جاتی ہے، جو کہ آلریڈی جیسے کچھ گیپس ہوتے ہیں، ہم یہ اس کو اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ کچھ گیپس ہوتے ہیں، ان کو جو ہے پہلے سے چونکہ جگہ بنی ہوتی ہے اور جو کیمیکل لیا جاتا ہے وہ اس جگہ کو جو ہے فل کرنا شروع کر دیتا ہے، بائنڈ ہو جاتا ہے وہ آپ کے باڈی کے اندر، جس کی وجہ سے اس کے جو زہریلے مادے ہیں ان کے اثرات کی وجہ سے آپ کی نہ صرف مینٹل فنکشننگ ڈسٹرب ہوتی ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی فزیکل جو ہے پرابلمز جو ہے وہ بھی دیکھنے میں آتی ہیں. اچھا، اب یہ بات ہوگی کہ ہم نے سمجھ لیا کہ یہ ایک ڈیزیز ہے. جب ہم یہی بات فیملی کو بتاتے ہیں کہ یہ ایک ڈیزیز ہے ایڈکشن، فیملی کا رسپانس فوراً سے یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ ڈیزیز ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ جو ہمارا ایڈکٹ پرسن ہے جس نے ہماری زندگی عذاب کی ہوئی ہے، اس کا کوئی اس میں تعلق نہیں ہے،
کیا یہ بالکل بھی رسپانسبل نہیں ہے اس چیز کے لیے کیونکہ یہ بیمار ہے اور اب ہم اس کو بیمار سمجھیں تو اس کی کیا ذمہ داری ہے پھر؟ تو اس میں بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ اس کی ذمہ داری صرف اتنی ہے کہ وہ ٹریٹمنٹ کی طرف آئے اور ٹریٹمنٹ لے، لیکن وہ بائی چوائس ایڈکٹ بنا ہے یا اس کی رسپانسبلٹی ہے، اب اس نے رسپانسبلٹی وہ لے اپنی ایڈکشن کی پہلے، لیکن یہ ہم ضرور اس چیز کو ساتھ چلتے ہیں کہ یہ ریکوری کے لیے وہ لے رہا ہے رسپانسبلٹی، لیکن ایڈکشن کو ایز اے چوائس اس نے لیا، یہ اس کا اپنا ڈیسیجن تھا جو کہ فیملی جو ہے وہ ان نکات پہ جو ہے وہ بات کر رہی ہوتی ہے. تو اس کے حوالے سے ہمیں فیملی کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ چوائس اور رسپانسبلٹی ڈرگ ایڈکشن میں نہیں آ سکتی، کیونکہ ماہرین یہ کہتے ہیں، سائنٹسٹ نے جو ریسرچز کی ہیں کہ کسی بھی پرسن کا برین جو ہے وہ 25 ایئر کی ایج میں جا کے میچور ہوتا ہے. اگر ٹین ایجر یا 12 یا 15 ایئر کی ایج میں کوئی بھی پرسن یا بچہ جو ہے یا ٹین ایجر ہے وہ ڈرگ کا یوز کرتا ہے تو اس کا برین تو پری میچور ہے. پری میچور برین کیسے ڈیسیجن کر سکتا ہے کہ میرے لیے غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، اور مجھے اس چیز کو جو ہے اگین اینڈ اگین یوز کرنا ہے یا کہیں ایسا نہ ہو میں ایڈکٹ بن جاؤں. تو اس میں اگین ہم کہیں گے کہ رسپانسبلٹی فیملیز کی آتی ہے، کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ ہمارے خاندان میں یا ہم والدین جو ہوتے ہیں ہم الکوہل لیتے رہے ہیں یا ایڈکٹس کا ہم رہے ہیں یا ہم نے ڈفرینٹ سبسٹینس ہیروئن وغیرہ کرسٹل میتھ کچھ بھی جو ہے وہ یوز کرتے رہے ہیں، تو ہمیں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ یہ ایک بیماری، یہ ایک ایسی سبسٹینس ہے جو کہ آپ کے اندر ڈپینڈنسی کریٹ کرتی ہے، آپ کا اس پہ کنٹرول ختم ہو جاتا ہے اور اس کے نیگیٹو کنسیکوینسز آتے ہیں. لاس آف کنٹرول اور نیگیٹو کنسیکوینسز جو کہ ڈرگ ایڈکشن کے ایک پروسیس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. لاس آف کنٹرول جو ہے وہ ہے ٹائم، ڈیوریشن اور پلیس. یہ تین ایسی جو ہے مین ایلیمنٹس ہیں جس کی وجہ سے لاس آف کنٹرول ایڈکٹس کی لائف میں دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ کس ٹائم پہ جو ہے وہ ڈرگ کریں، الکوہل لیں، اور کس ٹائم پہ ان کا ڈیوریشن کیا ہونا چاہیے، کس دورانیے تک لیں اور کتنا ٹائم لیں، کتنی مقدار میں لیں اور کون سی جگہ جو ہے وہاں پہ وہ لیں. ان کے اندر یہ جو ہے آئیڈینٹیفیکیشن ختم ہو جاتی ہے کہ سوشل سیٹنگ میں کس طرح سے لوں، گھر میں لوں، باہر لوں، یعنی وہ اس کا اپنے اوپر اور اپنے ڈرگ کے یوز کے اوپر کنٹرول بالکل ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. پھر اس کے رزلٹ میں کیا آتا ہے، نیگیٹو کنسیکوینسز آتے ہیں. نیگیٹو کنسیکوینسز جو ہے وہ اس کی لائف کو، اس کی ڈس فنکشننگ ہوتی ہے، جاب سے، پروجیکٹ سے، ریلیشن سے، اس کی ہیلتھ سے متعلق تمام ایریاز جو لائف کے ہیں وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. نشے کی کوئی بھی مقدار جو ہے اس کو سیٹسفائی نہیں کر سکتی فار اے لانگر پیریڈ. ٹیمپریری کوئی سلوشن اسے ملتا ہے، پھر 2-4 گھنٹے کے بعد تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں، پھر ان تکلیفوں کو مینیج کرنے کے لیے وہ کرنا شروع کرتا ہے. ایکچولی وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ چونکہ مجھے مزہ آتا ہے، چونکہ مجھے اچھا لگتا ہے، اس لیے میں کرنے کی طرف وہ جا رہا ہوں. جہاں تک بات جینیٹکس کی ہے تو پری ڈسپوزیشن ان لوگوں کے اندر موجود ہوتی ہے جن کے اندر آگے چل کے نشے کی بیماری میں جانے کے چانسز بڑے برائٹ ہوتے ہیں. اٹ از جسٹ اے میٹر آف فیکٹ کہ وہ کتنا جلدی شروع کرتے ہیں، کون سا ڈرگ وہ شروع کرتے ہیں اور کنزپشن ان کی کیسی ہوتی ہے، تو وہ جلدی یا دیر میں نشے کی بیماری ابھر کر سامنے آ جائے گی. نشے کی بیماری جیسے ہم نے بات کی جینیٹکس ہے، تو وی ڈو بلیو کہ یہ جو جینیٹکس ہے یہ کچھ میں ہوتے ہیں، کچھ میں نہیں ہوتے. ٹھیک، 10% جو لوگ ہیں وہ الکوہلکس جو ہیں بنیں گے 100 الکوہل یوز کرنے والوں میں سے. اسی طریقے سے اگر کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنا نشہ شروع ہی ہیروئن سے کرتے ہیں تو 70% چانسز ہیں کہ وہ ضرور ایڈکٹ بنیں گے، 30% اس کے اندر نہیں بنیں گے. سو ہر نشے کی جو پرسنٹیج ہے بیماری ڈیولپ کرنے کی وہ مختلف ہے، لیکن ہم اسے ایک کنٹینیوم کی طرح دیکھتے ہیں کہ ہر شخص جو نشہ کرتا ہے یا نہیں کرتا اس کے اندر 0 سے لے کر 100% چانسز ہوتے ہیں کہ وہ نشے کی بیماری میں مبتلا ہوگا. اب ہو سکتا ہے اگر کسی شخص نے ایٹ دی ایج آف 21 یا 21 کے بعد نشہ شروع کیا ہے تو اسے 15 سے 20 سال کا عرصہ درکار ہو بیماری کو ڈیولپ کرنے کے لیے. لیکن اگر کوئی بچہ ٹین ایج میں نشہ شروع کرتا ہے یا پھر وہ 9-10 سال کی عمر میں نشہ شروع کرتا ہے، 11-12 سال کی عمر میں نشہ شروع کرتا ہے، تو اس کے اندر نشے کی بیماری بڑی جلدی ڈیولپ ہوگی. ہو سکتا ہے کسی شخص کے اندر یہ کنٹینیوم کے اندر رینج ہو کہ وہ 90 پہ پہنچے گا تو بیماری ڈیولپ ہوگی اور اس کو بیمار ہونے کے لیے کوئی 200 سال نشہ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن وی ڈونٹ نو اباؤٹ اٹ بیکاز ہم 200 سال کی زندگی سروائیو نہیں کرتے. سو ہمیں نہیں پتا کہ اگر کوئی شخص
तसलसल से नशा जारी रखे हुए है तो 200 साल के बाद जाके नशे की बीमारी उसके अंदर डेवलप होगी। दूसरा एक फैक्टर ये है कि जितनी जल्दी एज में कोई नशा शुरू करेगा उतने ब्रेन डैमेजेस भी ज़्यादा होंगे, क्योंकि नशे जो हैं ये सिर्फ हमारे जिस्म को मुतासिर नहीं करते बल्कि खून की एक बड़ी मिकदार हमारे ब्रेन तक भी उसका अनाज ग्लूकोज की फॉर्म में लेके जाती है। सो ग्लूकोज हमारे ब्लड से यही टॉक्सिन्स जब सक करते हैं ब्रेन तक पहुंचाते हैं तो हमारा प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स डैमेज होता है, जिसको हम थिंकिंग ब्रेन भी कह सकते हैं, जहाँ पे हमारी सोच विचार की सलाहियत है, जहाँ पे फैसले करने की सलाहियत है, जहाँ पे जमा तफरीक करने की सलाहियत है, जहाँ पे एनालिसिस करने की सलाहियत है। सो नशे उस सारे एक कंपार्टमेंट को जिसके अंदर कई छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स हैं उसको डैमेज करने की तरफ जाते हैं। दूसरी एक चीज़ है कि नशे हमारे इमोशनल ब्रेन को ओवर एक्टिव करते हैं। ओवर एक्टिव होने की वजह से फैमिली मेंबर्स भी बेसिकली ऑल द टाइम ऑन द टोज होते हैं कि अभी कुछ ना हो जाए, अभी कुछ ना हो जाए, अभी कोई जलजला, अभी कोई धमाका, अभी कोई बुलचड़ी छूटेगी और उन्हें कैसे मैनेज करना है, जिसकी वजह से कॉर्टिसोल उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा राइज रहता है और यही कॉर्टिसोल वजह बनता है बहुत सारी जिस्मानी बीमारियों की जो कि आपको इन फैमिली मेंबर्स में भी देखने में नज़र आती हैं। जब भी हम किसी फैमिली को ट्रीट करते हैं तो उनके अंदर कोई 1-2 क्रॉनिक डिजीजेज ज़रूर आपको नज़र आती हैं। उनका ब्लड प्रेशर हाई रहता होगा, कोई डायबिटीज़ की बीमारी से वो निपट रहे होंगे, कोई दिल के अमराज उनको होंगे और ये सारी वो बीमारियां हैं जो बेसिकली उस सारे स्ट्रेस को मैनेज करने के दौरान पैदा होने की तरफ गई। सो बीमारी का होना कोई एक चीज़ है, लेकिन अगर कोई शख्स बीमार है तो उसकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने इलाज में ताउन करे। लेकिन ये बीमारी कुछ इस तरह से है कि फैमिली तो लेकर जाती है लेकिन पेशेंट जब तक कॉपरेट इलाज में नहीं देता तब तक रिकवरी का सफ़र जो है वो धिक्का स्टार्ट ही रहता है, वो कोई खुशी खुशी अच्छे तरीके से नहीं हो पाता, तकलीफ़ों में से ही पेशेंट गुजरता है। हमारे पास ये ज़िंदगी में चॉइस ज़रूर होती है कि हम कोई अच्छा फ़ैसला करें या बुरा फ़ैसला करें। हम वक्त किसी ना किसी फ़ैसले के दोराहे में होते हैं। एक आम बंदा जो है ऑन एवरेज पूरे दिन में 100 फैसले करता है। सुबह उठ के दांत ब्रश करने हैं कि नहीं करने, कपड़े कौन से पहनने हैं कि नहीं पहनने, शूज़ कौन से पहनने हैं, बाल आज कैसे बना के जाऊं या ना बना के जाऊं, आज मैं किस रूट से अपने ऑफिस पहुंचने की तरफ जाऊं, ऑफिस में मुझे क्या काम करना है, किस में मैं ज़्यादा पार्टिसिपेट करूं, किस में कम करूं, किस में डिसअपियर भी हो जाऊं तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। सो हम पूरे दिन में क्या खाऊं क्या ना खाऊं, पानी पीऊं ना पीऊं, कोई दोस्त की कॉल आ गई है अटेंड करूं ना करूं। सो पूरे दिन में हम कोई 100 फैसले करते हैं और इन्हीं फैसलों में से जब कोई साथी जो है आपको नशे की तरफ भी ऑफर करता है तो उसको एक्सेप्ट करना या ना करना ये भी आपका फैसला है। जब भी आप कोई फैसला करते हैं तो बेसिकली आप कॉन्सिक्वेंसेस को कलेक्ट करने का फैसला करते हैं, आप उस इब्तदाई कदम का फैसला नहीं करते। फैसले के साथ कॉन्सिक्वेंसेस जुड़े हैं। अगर आप ड्रग्स करने का फैसला करते हैं तो फिर आगे 2 रास्ते हैं। एक तो ये है कि आप चल के आगे नशे की बीमारी में मुब्तला हो जाएंगे, दूसरा ये है कि हो सकता है आपको नशे जो हैं वो ज़्यादा मुतासिर ना करें और आप मज़े लेने तक महदूद रहें, नशे की तकलीफ़ें ना पहुँचें। लेकिन जब हम ड्रग्स को मूड ऑल्टरिंग ड्रग्स कहते हैं, इसका मतलब है ये कोई इन्वेडर केमिकल है जो किसी के जिस्म में जा रहा है। उस केमिकल की आपके जिस्म को जितनी ज़रूरत है उतना कुदरत ने रखा हुआ है। मॉर्फिन की एक ख़ास मिकदार हमारे बॉडी में नेचर ने रखी हुई है। यही वजह है कि जब भी हमें कभी चोट लगती है, दर्द होती है, तो थोड़ी देर तक वो दर्द जो है वो खुद ही रफा हो जाती है, बिकॉज हमारे बॉडी के अंदर मौजूद मॉर्फिन ट्रेवल करती है, उस स्पॉट तक जाती है और उसे हील करने में हेल्प करती है। सो जब भी हम कोई बाहर से अनवांटेड केमिकल ले रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसका कोई ख़ास एरिया है काम करने का जहां वो काम करेगा और उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। जैसे सर में दर्द होती है तो हम डिस्प्रिन लेते हैं, डिस्प्रिन का काम है कि उस दर्द को रफा कर दे। अब हमें दोबारा डिस्प्रिन लेते रहने की ज़रूरत नहीं जब सर में दर्द भी नहीं है। लेकिन जब भी हम ऐसा काम करते हैं तो इसका मतलब है कि इसके कोई बुरे नताइज हैं जो आपके जिस्म पे नज़र आने शुरू हो जाएंगे। हो सकता है आपको नशे की बीमारी ना हो लेकिन आपके जो बॉडी है वो डिसफंक्शन का शिकार हो जाएगा ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। आपका ब्रेन जो है वो डैमेजेस होने की तरफ जाएगा। और मैंने आज तक नशे करने वालों को तरक्की के बहुत ऊंचे मुकाम तक पहुंचते नहीं देखा। ये वही लोग हैं जो जब थोड़ी बहुत तरक्की हासिल करते हैं फिर नशे भी ज़िंदगी में करना शुरू कर देते हैं, तो फिर मॉडरेशन उनकी ज़िंदगी का हासिल है। मैं सर ये डिसीजन के हवाले से बात करना चाहूँगी भी, जैसे मैम ने कहा कि हमारा इंटेलेक्चुअल ब्रेन और इमोशनल ब्रेन, टीन एजिंग में इंटेलेक्चुअल ब्रेन अंडर डेवलपमेंट होता है, इसीलिए हम इमोशनल ब्रेन के इन्फ्लुएंस में फ़ैसले कर रहे होते हैं, जहाँ पर सबसे ज़्यादा जो हाईलाइटेड इमोशन होता है वो फियर ऑफ रिजेक्शन होता है। इसी वजह से
इमोशनल ब्रेन ड्राइव करता है कि जी तुम्हें दोस्त जो हैं वो अच्छा नहीं समझेंगे तो सिगरेट तुम कौन सा एडिक्ट हो जाओगे. उस इन्फ्लुएंस में फिर जो फैसले लिए जाते हैं, रैश ड्राइविंग या कोई भी जो इमोशनल बेस्ड होते हैं, जो कि इंटेलेक्चुअल ब्रेन जिसका काम है ये बताना है कि कॉस्ट है और ये बेनिफिट है, देख लो, वो भी अंडर डेवलपमेंट होता है. एंड इमोशनल ब्रेन फुली डेवलप होते हैं. तो उसके बिहाफ पर इमोशनल ब्रेन फैसले लेते हैं जो कि इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के रूल को सिर्फ फॉलो करते हैं. अब आपने ये कहा कि लाल बत्ती काटनी नहीं है, ये पहले से ही कोई डिसाइड कर लिया जाए. सो पेरेंट्स जो कि हम एजुकेट करते हैं टीनेजर्स के पेरेंट्स को, वो ये है कि लर्निंग के प्रिंसिपल्स, बिकॉज बच्चों का लर्निंग का एरिया भी फुली डेवलप होता है, सबसे पहले वही एरिया डेवलप होता है. सो लर्निंग प्रिंसिपल से हम सिखा सकते हैं बच्चों को कि वो कैसे अपनी लाइफ में आने वाले चैलेंजेस को फेस करेंगे और उन्होंने क्या करना है. सो पहले अगर बच्चों को बता दिया जाए कि ड्रग्स नहीं है और ये क्यों नहीं करनी चाहिए बहुत डिटेल में, तो वो ये चॉइस करेंगे भी नहीं. यहाँ पे सिर्फ मैं एक बात कहूँगी, व्हेनेवर फैमिलीज कम टू अस, जब भी वो हमारे पास आती हैं, दे से दैट दे डोंट फील रेडी टू गो इनटू द ट्रीटमेंट. अब दिस फीलिंग टू गेट रेडी, इट्स जस्ट अ मिथ. फीलिंग इज़ नथिंग. हमने किंडरगार्टन जाना है, हमने अपनी स्कूलिंग शुरू करनी, वी हैव टू डू इट एनीवेयर, राइट. हमने स्विमिंग सीखनी है, वी हैव टू dive into the pool of water and then we learn it anyhow regardless of the fear that we'll drown. ठीक है, हम लोगों ने बाइक चलानी सीखनी है, we learn to how to ride a bike regardless of the fear कि हम एक कंक्रीट की बनी हुई सड़क पर गिर जाएंगे और हमें टेटनस के इंजेक्शंस भी लगेंगे. डेफिनेटली दे आर वेरी पेनफुल बट वी डू इट समहाउ. दैट फीलिंग of getting ready, that is nothing. Just replace this word of feel with yes, I am ready. Two different energies. There are two different energies now. Feeling ready, it doesn't give you that boost to take the action. I am ready, you'll actually take the action. So पहली चीज़ जो families को करनी है, just let go of that word feel. दूसरी एक चीज़ जो families में सबसे ज़्यादा देखने को आती है कि they are like questioning कि हम इस treatment में कैसे persist करें. Most of the families they don't persist in the treatment. अब यहाँ पे मैं सिर्फ एक बात कहूँगी that they should have a faith in treatment. And when I talk about faith, I am saying have trust in treatment and have a vision. ट्रस्ट इन ट्रीटमेंट कि ये ट्रीटमेंट वाकई ही कारआमद होगा, और विजन कि आपका पेशेंट, आपका लव्ड वन इन द लॉन्गर रन किस अच्छी जगह पे खड़ा होगा अपने एडिक्शन से निकल के. सो व्हेन यू हैव फेथ ऑटोमेटिकली यू परसिस्ट इन द ट्रीटमेंट. हम अब फैमिलीज़ जब भी इस चीज़ को लेकर बात कर रही होती है, जैसे ही आपका लव्ड वन एक नशे का शिकार होता है, दे आर कम्युनिकेटिंग. ठीक है, कम्युनिकेशन वहीं से शुरू हो जाती है. एंड कम्युनिकेशन इज़ वन ऑफ द थिंग, अगर हमें ये प्रॉपरली आ जाए, वी कैन अचीव एनी थिंग इन दिस वर्ल्ड, एनी थिंग, बट वी हैव टू नो हाउ टू कम्युनिकेट. ठीक है, तो इस बिफोर आई जम्प टू हाउ should we communicate, what is that appropriate style, I just want to ask my colleagues कि ऐसे कौन से styles हैं जो already family में run कर रहे होते हैं, क्योंकि जब वो नशा कर रहा होता है उसी moment पे एक negotiation start हो जाती है. ठीक है, we are negotiating, लेकिन what is the problem, families are ill prepared, they are not prepared how to communicate. So what are those styles? आप सबने families को handle किया हुआ है. जी सब कॉमनली फैमिली जो है वो खामोशी भी इख्तियार कर लेती हैं इस खौफ से कि अभी बात करना ठीक नहीं है, अभी बात करेंगे तो सामने वाला पेशेंट जो है गुस्से में आ जाएगा, चीज़ें तोड़ने लग जाते हैं, एग्रेसिव बिहेवियर होता है. तो एक चुप सौ सुख जो है कुछ लोग उस प्रिंसिपल पे चलते हैं, कुछ लोग इसके एग्जैक्टली अपोजिट के गुस्से से काम लेना कि नहीं इसको ये लातों का भूत है, बातों से नहीं मानेगा तो डंडा उठा लेना, घर से निकाल देना. इस तरह के बिहेवियर्स एग्रेसिव स्टाइल होता है उनका, बात करने का भी और डीलिंग का भी. तो कॉमन ये दो स्टाइल होते हैं. एक थर्ड स्टाइल जो है इन दोनों का मिक्सचर, खामोश भी रहना, साथ गुस्सा भी निकालना, इनडायरेक्ट मीन्स में बात करना जिसमें ताने देना जो है वो बहुत कॉमन है. अगर कोई शख्स आधा सिगरेट स्टार्ट कर लेता है तो घर वालों की तरफ से ये मैसेज आना, नहीं पुत्र भर के पी लो, कोई बड़ा ड्रग कर लो, ये कुछ छोटी चीज़, तंजिया लैंग्वेज जो है यूज़ करना. ये तीन ऐसे स्टाइल हैं जो कॉमनली यूज़ होते हैं और जो डिस्ट्रक्टिव हैं, जिनसे फ़ायदा नहीं होता. अच्छा, मैं इसमें ये कहना चाहूँगी कि पुअर कम्युनिकेशन, जैसे आपने कहा कि फैमिली नोट तो कर लेती है कि प्रॉब्लम आ रही है, अब इसको है कैसे हम हैंडल करें, तो वहाँ पर ब्राइब
کر رہی ہوتی ہے فیملی, پلیٹ کر رہی ہوتی ہے, بیگ کر رہی ہوتی ہے, یا بالکل ہی بات چیت چھوڑ دیتی ہے, فیئر سے آپریٹ کر رہی ہوتی ہے. جیسے شروع میں آپ نے فیلنگس کی بات کی نا, تو وہ جو ساری فیلنگز ہیں نا وہ فیئر کی ہی ایک فیلنگ ہوتی ہے. انہوں نے بات کرنی ہے تو وہ خوف سے, انہوں نے نہیں بات کرنی تب بھی خوف. سو یا تو برائب کر رہی ہوتی ہے فیملی, یا پلیٹ کر رہی ہوتی ہے, یا بیگ کر رہی ہوتی ہے, یا آل ٹوگیدر بالکل بات نہ کرنا, یا بالکل ہی اگریسو ہو جانا. اس سے ریزلٹس نہیں آتے, اس سے بالکل بھی ریزلٹس نہیں آتے. اور فیملی کو پیشنٹ انڈیوس کرتا ہے گلٹ کہ آپ لوگوں کی وجہ سے میں یہ کر رہا ہوں اینڈ آل دیٹ, اینڈ فیملی ایک الگ ہی سٹانس میں پھر چلی جاتی ہے, کمیونیکیشن پور ہو جاتی ہے. ایک بڑی غلطی فیملیز یہ بھی کرتی ہیں, پیرنٹس اسپیشلی جب وہ لو ون سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں اپنے ایک ایسے بچے سے جو نشے کی بیماری میں ہے, وہ ایسی باتیں کرتے ہیں جو وہ پوری نہیں کرتے, ایسے وعدے کر لینا جو وہ پورے نہیں کر سکتے, اس لالچ میں کہ یہ بہتر ہو جائے, تمہاری شادی کروا دیں گے, تم نشہ چھوڑ دو, تمہیں میں دبئی بھیج دوں گا, تم نشہ چھوڑ دو, تمہیں نئی گاڑی میں گفٹ کر دیتا ہوں, تم نشہ چھوڑ دو. کئی بار کرتے بھی ہیں, لیکن یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. جہاں ہم بیماریوں کی بات کرتے ہیں, آنکھیں خراب ہوتی ہیں, آئی اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں, ہارٹ پرابلم ہوتی ہے, ہم ہارٹ سرجنس کے پاس جاتے ہیں. اسی طرح ایڈکشن اسپیشلسٹ موجود ہیں, یہ بیماری ہے تو اس کا علاج موجود ہے, اسپیشلسٹ سے رابطہ کرنا اپروپریٹ. کچھ جی میں بھی اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی, پروکراسٹینیشن فیملی بہت کرتی ہے, اور فیملی میں انیبلنگ اور اس کے ساتھ ساتھ ان میں پرفیکشنزم اور کو ڈپینڈنسی بہت زیادہ ہوتی ہے کہ وہ کمپلیٹلی مریض کی بیماری کی خود رسپانسبلٹی لے لیتے ہیں, اور انسٹیڈ آف دیٹ تو اس کی بیماری کو ایڈریس کریں, وہ باقی مسئلے بلیم گیم کرتے ہیں. ایڈکشن از اے فیملی ڈیزیز جہاں نشہ کرتے ہوئے پیشنٹ کی کمیونیکیشن پور ہو جاتی ہے, وہ اپنے ایموشنس کو مینیج نہیں کر پاتا. جتنی پرابلمس پیشنٹ ڈرگس کر کے فیل کر رہا ہوتا ہے, تقریباً اتنی ہی فیملی ڈرگس نہ کر کے ایکسپیرینس کر رہی ہوتی ہے. اگر پیشنٹ کا کھانا پینا, نیند, موڈ مزاج سب کچھ ڈسٹرب ہو رہا ہے تو فیملی کا پیشنٹ کو مینیج کرتے ہوئے ڈسٹرب ہو رہا ہے. پیشنٹ کی کمیونیکیشن پور ہو گئی تو فیملی کی بھی پور ہو گئی ہے. فیملی بھی جیسے اس نے ذکر کیا کہ فیئر سے آپریٹ کرتی ہے, کبھی تھریٹ کرتی ہے, کبھی دھمکی دے رہی ہوتی ہے, پراپر بات چیت نہیں کر رہی ہوتی, اس کے پیچھے فیملی اپنے ایموشنس خود مینیج نہیں کر پا رہی ہوتی. تو کمیونیکیشن میں سب سے پہلا پرنسپل یہ ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں ہم اس کے لیے رسپانسیبل ہوں, اور رسپانسیبل ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ایموشنس کو مینیج کریں. جب ہم بات چیت کرتے ہیں تو ہمارا اپنے اوپر کنٹرول بہت ضروری ہے, اور یہ فیملی کے لیے سیکھنا بہت ایک ضروری اور کی اسٹیپ ہے کہ وہ اپنے اوپر اپنا کنٹرول سیکھنا شروع کریں کہ کس وقت پہ کیا بات کرنی ہے, کتنی بات کرنی ہے اور کتنی نہیں کرنی. میں یہیں سے جعفر صاحب لے کر چلوں کی بات بھی کہ وین ایڈکشن کمز انٹو دا فیملی, فیملی کے پاس سے کیا چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, فیملی اپنی انٹیگریٹی بالکل کھو دیتی ہے. وین آئی ٹاک اباؤٹ انٹیگریٹی, اٹس لائک دوز ویلیوز, دوز کمٹمنٹس جس کو لے کے ہم اپنی ہر ہارڈ سچویشن میں, کوئی بھی چیلنجنگ سچویشن ہو, ہم اپنی جگہ پہ اپ رائٹ کھڑے رہتے ہیں. وی ڈو اٹ اینی وے. بٹ واٹ ہیپنز ان این ایڈکٹیو فیملی, اس سے بالکل اپوزٹ ہو رہا ہوتا ہے. جیسے آپ نے بات کی, جیسے میم نے بات کی, انیبلنگ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم ان کی ہر بات مان رہے ہوتے ہیں, ہمارا کمیونیکیشن اسٹائل اس قدر پور ہو جاتا ہے جیسے آپ نے بات کی. اب یہ جو وزڈم, یہ جو جنرسنس, یہ جو آنیسٹی, جو ایک اپ رائشیسنس کریکٹر جو فیملی نے لوز کر دیا, وی کین آل گیٹ اٹ بیک, اینڈ دیٹ از دا روڈ آف انٹرونشن. مداخلت برائے اصلاح اس کو ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کو کرنے کے لیے سب سے پہلے اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو کم آن ون پلیٹفارم اینڈ لرن دیٹ اسپیسیفک اسکلس. یعنی کمیونیکیشن اسٹائلس ہم نے ہائی لائٹ کر دی ہے کہ واٹ آر دوز میل اڈیپٹیو کمیونیکیشن اسٹائلس. واٹ وی نیڈ ٹو بیکم از وی ہیو ٹو بیکم این ایمبیسڈر, جس کو ہم کہہ سکتے ہیں لیڈرشپ اپروچ یوز کریں, ڈونٹ بی اے باس. موونگ آن ٹو دا انٹرونشن پروسیس, پہلی بات ایک پلیٹفارم پہ آنا ضروری, دوسری بات embrace the ambassador communication style, اور تیسری بات اب یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ whenever we move to intervention we have to prepare. کسی بھی ایگزام میں جانا ہے we have to prepare, ٹھیک ہے. same goes for intervention. اب یہاں پہ میں ابراہم لنکلن کا ایک کوٹ اسٹیٹ کرنا چاہوں گی کہ اس نے یہ کہا کہ اگر مجھے کوئی کہے کہ میں نے درخت کاٹنا ہے, مجھے 6 گھنٹے میں درخت کاٹنا ہے, ٹھیک ہے, میں 1 گھنٹہ صرف اپنا ایکس تیز کروں گا. سو majority of your time should be done preparing for that particular intervention, اور بالکل مائنر جو آپ کے پاس ٹائم بچے اس میں آپ ایگزیکیوٹ کرو. سو جب ہم پریپریشن کی بات کرتے ہیں تو پہلی بات تو یہ کہ آپ نے یہ دیکھنا کہ آپ نے انٹرونشن خود کرنی ہے یا آپ نے اپنی انٹرونشن کسی اسپیشلسٹ کے تھرو کروانی ہے.
जो इनेबलिंग या प्रोवोकेशन की बात की, ये बेसिकली टूल्स हैं फैमिली के जो वो अपने पेशेंट को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ये टूल्स वो बचपन से इस्तेमाल करते आ रहे हैं, अपने पेरेंट्स को देखते हुए इस्तेमाल करते हैं, बड़े होते हैं उनका भी ख्याल है कि डांट डपट से, कभी प्यार मोहब्बत से, कभी थोड़ा तरला करके, कभी थोड़ी आंखें दिखा के, कभी धमकी कोई दे के, कभी कोई ताना दे के हम किसी के अंदर कोई बेहतरी ला सकते हैं। आम इंसानों के लिए भी ये टूल्स कोई बहुत इफेक्टिव नहीं है, बट समहाउ हमें कोई ना कोई कामयाबी कहीं ना कहीं कभी कभार मिल जाती है। लेकिन जब हम किसी ड्रग एडिक्ट की बात करते हैं, उसके साथ बातचीत करने की बात करते हैं, तो फिर ये दोनों टूल्स जो हैं इनेबलिंग या प्रोवोकेशन का, ये फेलियर रेसिपी है इन दोनों टूल्स का इस्तेमाल करना। फैमिली को इंस्ट्रूमेंट ऑफ लव बनना होता है कि जब भी कोई फैमिली इंटरवेंशन के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रही होती है तो हम उसे कहते हैं कि जितनी भी रिजेंटमेंट है, जितना भी गुस्सा है, जितना भी रंज है, उसे अपने दिल से निकालें और उस खाली जगह को मोहब्बत से भर लें। जब आप अपने पेशेंट के लिए मोहब्बत को महसूस करने लगें तो फिर आप कोई इंटरवेंशन को इनिशिएट करने की तरफ जाएं, क्योंकि अगर आप फियर से ऑपरेट करते रहेंगे तो फिर मसले का हल नहीं निकलेगा। फियर को निकाल के अपने दिल को मोहब्बत से भर लें, महसूस करें उसके साथ जो आपका रिश्ता है, ताल्लुक है, और आप क्यों उसकी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, क्योंकि किसी की ज़िंदगी बदलना जो है ये कार्य खैर है। मैडम उस्मा, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट। हम ये जो टॉपिक है ये बहुत ही लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, मगर इसके लिए एक नशिस्त काफ़ी नहीं है। आज मुझे मालूम है कि मिस साजिदा ने और मिस रिदा ने और मिस महाविश ने बहुत अच्छा प्रिपेयर किया है, बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन भी आपने दी, और सब जितने भी हमारे क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें जो है अपनी इनपुट भी दी है। मगर ये एक, जिस तरह मैडम कह रही थी, ये भी बात का एक आगाज़ ज़रूर है, और उन तमाम लोगों के लिए जो इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, उनके लिए ये लम्हा फ़िक्रिया भी हो सकता है, ये एक रोड मैप भी हो सकता है, ये एक इनिशिएटिव भी हो सकता है, ये एक रे ऑफ होप भी हो सकती है, ये टिप ऑफ द आइसबर्ग भी हो सकती है। यू कैन डू इट, मगर मज़ीद इंतज़ार जुल्म होगा अगर आपका कोई प्यारा नशे की बीमारी में मुब्तला है। आज की इस नशिस्त को क्लोज़ करने के लिए एक छोटी सी एक्टिविटी की मैं आप लोगों से चाहूँगा, वेरी लिटिल एक्टिविटी, just to put the words into actions, because actions can really change the destiny. And when we are stuck somewhere and we feel that we cannot act, we need to do something. और आप सब लोग, जितने भी लोग जिनके घरों में नशे की बीमारी है, इंसीडियसली खामोशी से पहुंच चुकी है या इस वक्त उसने कोहराम मचा रखा है, उन सब के लिए मैं चाहूँगा कि हम यहाँ पे जो हमने इनपुट दी है, हमने जो अपने अपने तय तरीके बताए हैं, इसको हमने डायसेक्ट किया बीमारी को इन तमाम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए और उन तमाम फैमिलीज़ के लिए और उन तमाम लव्ड वंस के लिए जो इस वक्त जूझ रहे हैं नशे की बीमारी से। लेट्स क्लोज दिस सेशन विद अ राउंड ऑफ अप्लॉज। Thank you very much. We'll be back. This is Willing Ways and Sadaqat Clinic, one of the best rehabilitation centers in Pakistan, and we have a mark world over. Thank you very much for your listening.